अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। इस्लामाबाद में आज का दिन कोई अच्छा दिन नहीं है और मुल्क भर का जहां से नज़्म और नस्क चलता है, पूरी इस्लामाबाद की जो सरकारी मशीनरी है वो मफलूज हो चुकी है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि रेड जोन की तरफ जाने वाली दोनों अतराफ की सड़कों को बंद कर दिया गया है। आज शाहराह दस्तूर पर ज़बरदस्त किस्म की शेलिंग हुई है, लाठी चार्ज हुआ है। और ये सब कुछ क्यों हुआ है और वो कौन कर रहा है, आज इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। और जो जो कुछ शाहराह दस्तूर पर हो रहा है उस हवाले से भी हम जो है वो आपको फुटेज दिखाएंगे। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले हमारे जो नए नाजरीन हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि अगर उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। गुज़िश्ता 2 सालों से मौजूदा हुकूमत के साथ जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनके मुज़ाकरात चल रहे हैं और उनका मुतालबा यह है कि सरकारी मुलाजमीन की जो तनख्वाहें हैं वो बराबर की जाएं। यहाँ आज मैं आपको एक और भी बात बताऊं, वो ये है कि पाकिस्तान के जितने भी वफाकी इदारे हैं उनमें हैरान कुन तौर पर जो तनख्वाहें हैं उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। यानी FIA है, इसी तरह इलेक्शन कमीशन है, इसी तरह जो दीगर इदारे हैं जिनमें सुप्रीम कोर्ट है, कौमी असम्बली है, सेनेट है, इनकी जो तनख्वाहें हैं जो दीगर सरकारी मुलाजमीन हैं उनसे किसी की 50% ज़्यादा है, किसी की 100% ज़्यादा है। और कुछ तो ऐसे भी इदारे हैं जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है या इस तरह के जो दूसरे इदारे हैं उनकी तो 200% ज़्यादा तनख्वाहें हैं। ये मुलाजमीन जो मुजाहरे कर रहे हैं आज, जो उन्होंने पूरा रेड जोन जो है वो सील किया हुआ है और ज़बरदस्त किस्म की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी चल रही है, लाठी चार्ज हुआ है, शेलिंग हुई है। ये इसलिए हुई है कि गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से हुकूमत और इनके साथ जो मुज़ाकरात चल रहे थे वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। ये मुज़ाकरात नाकाम हुए और कल इस हवाले से जो सरकारी मुलाजमीन की जो यूनियन है उसके लीडर क्या कह रहे थे, पहले आप ये सुन लें। लेकिन 1 साल से जो फाइट हम कर रहे हैं, 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक फाइट हो रही थी। मुज़ाकरात नाकाम हुए, 17 से लेके 22 ग्रेड वाले को कुछ नहीं दिया जा रहा था। 1 ग्रेड से 22 तक जब तक उनके बच्चों का, हमारे बच्चों का हक नहीं मिलेगा, तब तक इंशाल्लाह 10 फरवरी को पूरे पाकिस्तान से सरकारी मुलाजमीन आ रहे हैं। जब तक हमें हक नहीं दिया जाएगा 1 ग्रेड से 22 तक, तब तक कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। सरकारी मुलाजमीन की जानिब से 10 फरवरी को जब रेड जोन के अंदर तालाबंदी का ऐलान किया गया, तमाम दफातर को बंद करने का ऐलान किया गया, तो उससे पहले ही ये जो वीडियो आपने देखी और उन्होंने ऐलान किया कि कल जो है वो तमाम सरकारी इदारों को बंद कर दिया जाएगा। तो रात को 3 बजे तमाम जो सरकारी मुलाजमीन की जो यूनियन है उनके लीडर थे, उनके घरों पर पुलिस ने छापे मारकर उनको गिरफ्तार कर लिया। ऐसा मार्शलाओं में होता है, जमहूरी हुकूमतों में नहीं होता। लेकिन क्योंकि मौजूदा हुकूमत है उसका तो एक बुनियादी तौर पर उसका जो खमीर है उसमें से भी हमें आमरीत महसूस होती है। लेकिन जो सबसे अहम बात है वो ये है कि मुलाजमीन को इंगेज करने के बजाय गुज़िश्ता दिनों भी जो शेख रशीद और परवेज़ खट्टक मुलाजमीन से जो मुज़ाकरात हुए वो मुज़ाकरात भी नाकाम हो गए और उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। मुलाजमीन का कहना यह है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे, अब जो है वो हम तमाम जो सरकारी दफातर हैं उनकी तालाबंदी करेंगे। पहले आप ये देखें कि किस तरह आज रेड जोन के अंदर जो मनाजर हैं और किस तरह शेलिंग हुई है, किस तरह पुलिस और सिक्योरिटी है और किस तरह की नारेबाजी की जा रही है, पहले आप ये देख लें।
آج اس ساری صورتحال کے اندر ایک موقع ایسا آیا کہ وزیر اطلاعات شبلی فراز جو اپنے دفتر کی طرف جا رہے تھے تو انہیں ان مظاہرین نے روک لیا اور ان کے سامنے اپنے جو مسائل بیان کیے ہیں اس میں ایک جو بندہ ہے مظاہرہ کرنے والا وہ کہہ رہا ہے کہ سر آپ مجھے بتائیں کہ 23,000 میں کس طرح گزارا ہوتا ہے. پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں. 2 سال ہو گئے سر ویٹ کر رہے ہیں اور سر ہمارا کوئی غلط مطالبہ نہیں ہے سر. پاکستان نہیں مانگ رہے, بنگلہ گاڑی موٹر کچھ بھی نہیں مانگ رہے سر. ایک جائز تنخواہیں سر وہ بھی 23,000 میں سر گزارا ہوتا ہے. 2 بچے, کرائے کا مکان, باجوا کرے سر. خود سوچیں اگر احساس ہے یار, 1 منٹ, یہ جو اسمبلی میں بیٹھے ان کا احساس ختم ہو جاتا ہے سر. اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ آج سے سرکاری ملازمین نے حکومت کے خلاف شدید قسم کے احتجاجی مظاہرے شروع کر دیے ہیں. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں نے پہلے ہی ان کی حمایت کا اعلان کیا تھا. حکومت نے یہ کوشش ضرور کی تھی کہ ان کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات کر کے معاملہ حل کیا جائے, لیکن مذاکرات کے ذریعے معاملہ حل نہیں ہوا. حکومت بنیادی طور پر بظاہر تو یہ کہہ رہی تھی کہ ہم 40% تنخواہیں بڑھا رہے ہیں, لیکن آج انہوں نے کہا ہے کہ ہم بنیادی تنخواہ نہیں بڑھا رہے, ہم تو جو ہے الاؤنسز بڑھا رہے ہیں. اور یہی سبب تھا کہ یہ مذاکرات ناکام ہو گئے. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں جب سرکاری ملازمین کھڑے ہو جاتے ہیں تو پوری جو مشینری ہے وہ رک جاتی ہے. اس وقت ہوا یہ کہ سندھ نے اپنے جو تمام ملازمین تھے ان کو اپ گریڈ کر دیا تھا. ان کا مطالبہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت بھی اپ گریڈ کرے, جبکہ باقی جو 3 صوبے ہیں جن میں تحریک انصاف کی حکومت ہے وہ بھی ان کو اپ گریڈ کریں. یہی سبب ہے کہ اب لیڈی ہیلتھ ورکرز اور ملک کے جو 3 صوبے ہیں ان سے ملازمین بھی اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں. آنے والے دنوں میں لگتا ہے کہ یہ میدان گرم رہے گا اور انہی دنوں میں جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جو لانگ مارچ ہے ان کی بھی تیاریاں شروع ہو جائیں گی. تو صورتحال بڑی گڑبڑ ہوتی دکھائی دے رہی ہے. بظاہر تو ساری فریق جو ہیں ایک پیج پر ہیں, لیکن بنیادی طور پر حکومت کا ایشو یہ ہے کہ اس نے آتے ہی ساتھ اتنے محاذ اپنے لیے کھول لیے ہیں کہ اب اس کو کور کرنا بھی اس کے لیے مسئلہ بن گیا ہے. اس نے آتے ہی یہ کہا تھا کہ پینشن ختم کر رہے ہیں, پھر کہا کہ جو ملازمت کی جو ڈیوریشن ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت ساری باتیں کی اور اس کے نتیجے میں پوری جو سرکاری مشینری تھی وہ غیر یقینی کی صورتحال کا شکار ہو گئی. اور اس کا نتیجہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.